बहुत खतरनाक जुमला है ये बोल ही नहीं सकता कोई जिसने जिंदगी में जंग नहीं लड़ी होगी। अगर प्योर तवक्कुल पे जा रहा है ना, तो फिर आगे जितनी जमीन हिले तूने घबराना नहीं है। तेरे दुश्मन, तेरे मुखालिफ फोर्सेस जितना भी गंद मार लें, तेरा यकीन नहीं टूटना चाहिए। तुझे ये पता होना चाहिए मैं ही जीतूंगा एंड। वो आदमी यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ इतनी जिंदगी गुजारने के बाद भी बाहर जाके दुनिया की रंगीनियों में यूसुफ को भूल गया। तुझे भी एक दिन लोग भूल जाएंगे पुत्र, याद रखिए। तो जानी अगर तेरे साथ बेवफाइयां होनी है ना, प्योर तवक्कुल बेस, घबराए नहीं, ट्रस्ट इन अल्लाह। अगर जितना तवक्कुल लेगा उतना सबर का डिस्प्ले करना पड़ेगा अल्लाह से मौजज़ा उतारने के लिए। बहुत खतरनाक जुमला है ये बोल ही नहीं सकता कोई जिसने जिंदगी में जंग नहीं लड़ी होगी। ये शेख आतिफ के जुमले हैं, ये रकम कर लें यहाँ पर। अगर प्योर तवक्कुल पे जा रहा है ना, तो फिर आगे जितनी जमीन हिले तूने घबराना नहीं है। मैं तुझे गारंटी से कह रहा हूं, समझ आ गया? इफ नो मैथ्स देन एब्सोल्यूट पेशेंस एंड एब्सोल्यूट रिवॉर्ड आना है उस टाइम पर। सीधी हार है अगलों की, लेकिन जेल है। फिर रो नहीं सकता तू, फ्रस्ट्रेट नहीं होना तूने, एजिटेट नहीं होना, हिम्मत नहीं टूट, क्योंकि तूने अल्लाह पर छोड़ दिया कंप्लीटली, प्योरली, एब्सोल्युटली। तो अल्लाह के डिसीजन के अंदर जो फैसला है, जितनी देर है उसके अंदर, घबराना नहीं है तूने। तेरे दुश्मन, तेरे मुखालिफ फोर्सेस जितना भी गंद मार लें, तेरा यकीन नहीं टूटना चाहिए। तुझे ये पता होना चाहिए मैं ही जीतूंगा एंड में। चाहे तेरा ना यूसुफ को जेल में मिस्र के लोग भूल चुके थे, ये नहीं कोई बताता। पीपल हैड फॉरगॉटन यूसुफ अलैहिस्सलाम। लोग भूल चुके थे कि यूसुफ कभी जिंदा भी था इस दुनिया में। एक और गम सुनाऊं उनकी कहानी का। उनका एक साथी था, जब वो साथी को आजादी मिली और इनको रिहाई नहीं मिली ना, तो इन्होंने जाके एक बड़े दर्द भरे जुमले में उसको कहा कि यार अगर तेरी बादशाह तक रसाई हो ना, तो उनको बताना यार आपकी कैद के अंदर एक मजलूम और एक मासूम बैठा हुआ है, और उस पर गलत केस की वजह से वो अंदर आया था, उसकी सुनवाई का केस रीओपन करवा दे। वो आदमी यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ इतनी जिंदगी गुजारने के बाद भी बाहर जाके दुनिया की रंगीनियों में यूसुफ को भूल गया। हाय, क्या एंगल है यार कुरान के। तुझे भी एक दिन लोग भूल जाएंगे पुत्र, याद रखिए। अगर यूसुफ जैसे हसीन इंसान को, जो आदि दुनिया का हुस्न जिसमें था, उस हस्ती को वो आदमी जेल में रात दिन उसके साथ सालों साल गुजारे हुए बाहर निकल के भूल गया ना, तो जानी अगर तेरे साथ बेवफाइयां होनी है ना, प्योर तवक्कुल बेस, घबराए नहीं, फिर ट्रस्ट इन अल्लाह। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कलमा कुफर नहीं निकाला, मूड स्विंग्स नहीं दिखाए। आई एम गेटिंग इची, आई एम गेटिंग पिकी, आई एम गेटिंग चूजी, आई एम गेटिंग ग्राउची। ना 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 ना, रोज की इबादत, रोज का अल्लाह अल्लाह उनका कंटिन्यूसली चला। इतना लेवल था उनका कि उनकी इस्तिलाहात में अलजबरा आया। मैं गलत हो सकता हूं, आप गलत हो सकते हैं, कायनात गलत हो सकती है, अल्लाह गलत नहीं हो सकता। जो लोग हमें सुन रहे हैं कि अगर पूछें भाई क्या मोटिवेशन और क्या पर्सपेक्टिव है और क्या चीज है जिससे मैं आज अपनी जिंदगी किसी इदारे में दीनी उलूम पढ़ने को दूं, तो एक टाइम आता है उन तनकीदों के अंदर और उन तहकीरों के अंदर और उन अदावतों के अंदर आपको सेल्फ डाउट आ जाएगा। तो इतनी सर्टेनिटी, इतनी श्योरिटी अपनी लाइफ के बारे में, अपनी इनडेफिनिट्स के बारे में, अपनी डिफाइंड जोन्स के बारे में अगर हो सकता है ना, तो वो इस पर हो सकता है कि ये अल्लाह की बात है, मेरी और आपकी बात नहीं है। जितनी भी बुनियादें हैं ना आज वेस्टर्न उलूम की तरक्कियों की, उसकी बेस में मुसलमान स्कॉलर्स का खून है और उनका इल्म। इतना लेवल था उनका कि उनकी इस्तिलाहात में अलजबरा आया जी, उन्होंने अडॉप्ट कर लिया अलजबर। हाँ, उन्होंने अडॉप्ट कर लिया अलजबर, वहां से आया। और इस तरह की कितनी ये आपकी यूज है जो इसने लैटिन को, मतलब इतना भरम था इस्लामिक एजुकेशन का कि उनकी लैटिन को पिटना पड़ गया हमारे आगे। पॉइंट है कि हमने लिया नहीं लिया, क्या हुआ, ब्लेम गेम अपनी जगह। आई एम जस्ट सेइंग, जो लोग हमें सुन रहे हैं कि अगर पूछें भाई क्या मोटिवेशन और क्या पर्सपेक्टिव है और क्या चीज है जिससे मैं आज अपनी जिंदगी किसी इदारे में दीनी उलूम पढ़ने को दूं, उसके पीछे आप ये भी देखें एक बड़ी दुनिया जो अपोज करती है हमें। एक टाइम आता है उन तनकीदों के अंदर और उन तहकीरों के अंदर और उन अदावतों के अंदर आपको सेल्फ डाउट आ जाएगा। तो जो अल्लाह कहता है ना, ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, कि दिस इज द बुक जिसके साथ जब तुम खड़े होगे ना तुम्हें डाउट नहीं आ सकता। तो
اتنی سرٹنٹی، اتنی شورٹی اپنی لائف کے بارے میں، اپنے ڈیسیشنز کے بارے میں، اپنی اپروچ کے بارے میں، اپنی اسٹریٹجی کے بارے میں، اپنی انڈیفینٹس کے بارے میں، اپنی ڈیفائنڈ زونز کے بارے میں اگر ہو سکتا ہے نا، تو وہ اس پر ہو سکتا ہے کہ یہ اللہ کی بات ہے، میری اور آپ کی بات نہیں ہے۔ تو ایک میں ایلیمنٹ یہی کہوں گا کہ جو شورٹی اور سرٹنٹی لوگوں کو چاہیے نا لائف، وہ کسی بندے کے پیچھے لگنے سے نہیں آ سکتی۔ بڑا گہرا نقطہ ہے، صحیح، وہ اللہ کی بات کے پیچھے لگنے سے آ سکتی ہے۔ I stand with the word of Allah. It can never be wrong. میں غلط ہو سکتا ہوں، آپ غلط ہو سکتے ہیں، یہ کائنات غلط ہو سکتی، اللہ غلط نہیں ہو سکتا۔ So if Allah says وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، ایک اور آیت میں اللہ کہتا ہے this means it will happen. It's no doubt about it. تو بڑے لوگوں کے ساتھ بیٹھے گا، بڑے فلسفوں کے ساتھ بیٹھے گا اور بڑے کی بات سنے گا، بڑی بڑی باتیں سنے گا، تو بیٹا پھر بڑے کام کرے گا زندگی کے اندر۔ تو میرے بچوں کو بڑا سوچ بیٹا، اپنی اوقات سے بڑا سوچے آج، مگر کچھ اصولوں کے ساتھ۔ پہلا اصول جو میں نے اپلائی کیا ہے اور آج تک جہاں تک پہنچا رب کے اس اصول کے اوپر ہے، یو ڈیڈ اٹ، تو نے برباد کیا اپنی زندگی کو۔ کامیابی کے سفر کا پہلا اصول، آئی ایم ریسپانسبل فار مائی میس ان لائف، میں نے برباد کیا۔ دشمن دوست نہیں بنے، میری غلطی، دوست سجن نہیں بنے، میری غلطی، میں نے خراب کیا۔ ساسیں بہوؤں کے ساتھ ٹیلی نہیں ہے، بہو کہ میری غلطی، اور بہویں ساسوں کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ ساس کو یہ نہیں کہنا چاہیے پڑوسن نے کام خراب کیا، ساس کی غلطی۔ لوگ تیرے بارے میں حسن ظن نہیں رکھ رہے، میری غلطی۔ پانی رستہ نہیں بنا رہا، میری غلطی۔ منو سلوا آسمان سے نہیں اتر رہا، میری غلطی۔ آئی ایم ریسپانسبل فار مائی میس۔ میرا اخلاص اوپر سے بارش نہیں کرا سکا، میرا رویہ لوگوں کے کلیجے نہیں تڑپا سکا، میری کنسسٹنسی جستجو لوگوں کے جگر نہیں ہلا سکی، لوگوں کے ارادوں کو، اس علم کو نیت کو، کسب کو عزم کو، ارادہ کو عمل میں نہیں تبدیل کر سکی، میری عمل نتیجہ نہیں لا سکی، نتیجے محاسبے نہ کرا سکی، محاسبے پھر علم نہیں بڑھا سکی، میری غلطی۔ یہ چھوڑنے کیونکہ وہ مسئلہ تھا، یہ مسئلہ تھا، وہ مسئلہ تھا، لوگ ٹھیک نہیں تھے، گھر والے صحیح نہیں تھے، سسرال اچھا نہیں تھا، کلائنٹ نہیں ملا، مارکیٹ ہی گندوں اور پیڑوں کی تھی۔ دس از لوزر ٹاک، یہ شکست یافتہ باتیں۔ بڑا آدمی ہمیشہ کہتا ہے میری غلطی، میں نے یہ تقریر برباد کر دی، میری غلطی، میں نہیں وہ انفلوئنس چھوڑ سکا، میری غلطی، میں یہ کلیجے تڑپا نہیں سکا، یہ میری غلطی، میرے لفظوں میں وہ تاثیر نہیں آ سکی، رب کا اوپر سے وہ انعام نہیں آ سکا، میری غلطی، میں نہیں قائل کر سکا قوم کو، میں نہیں درد بیچ سکا پلیٹ فارم پہ، میری غلطی۔ اس سے ایٹیٹیوڈ بنے گا آپ کا، جو میرے دوست نے بنیاد رکھی جس کی، اپنے آپ کو درست، سیلف چیک، حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، میں ہی ہوں گا غلط۔ تو آج سے اپنا مزاج بنائیں، ایک ہی چیز کو 18 طریقوں سے سیکھنے کا۔ دوسرا اصول، اللہ نے 6 دن میں دنیا بنائی، 6 days۔ سوال کیوں بنائی گئی؟ کہ ہم کن کہتے ہیں کام ہو جاتا ہے، اللہ نے 6 دن میں دنیا کیوں بنائی؟ اللہ کا عمل بغیر اسباب کے، بغیر ایسنسز اور عبرتوں کے ہو نہیں سکتا۔ درجہ بدرجہ زندگی بنائی اپنی، اللہ نے سبق دیا انسان کو کہ میں کون میں کام کر سکتا تھا، تو میں نے تیری دنیا 6 دن میں بنائی ہے۔ یہ 6 منٹ کے انقلاب جو چڑھے ہوئے نا لوگوں کو، کہ میں 6 منٹ میں تبدیلی لے آؤں، میں 6 گھنٹے میں پوری قوم کا آدھے کا آبا صحیح، رونگ۔ صدیاں لگتی ہیں، ہزاروں سال نرگس اپنی بینوری پہ روتی رہی، ارے صدیوں کے بعد جا کے چمن میں دیدہ وار کی پیدا ہوتا ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے چینجز ہوتے ہیں صدیاں کام کر کے، یہ 6 منٹوں میں کچھ نہیں ہوتا۔ میری زندگی دشمنیوں سے بھری پڑی ہے، مجھے پتا ہے میں نے کس دشمن کو کب رام کرنا ہے، I know it very well, it is all planned in my head۔ کس سے میں نے کب کہاں کس طرح کا رکھنا ہے حساب کتاب۔ مومن ہمیشہ درجہ بدرجہ چلتا ہے، جنگیں بھی پلانڈ درجہ بدرجہ، دوستیاں بھی پلانڈ، عشق بھی درجے بدرجے ہوں گے۔ سارے محاذوں پہ عشق ایک ساتھ نہیں کھولا جاتا، طریقے کے ساتھ کرنے ہیں کام۔ آپ نے سلام کریں، نیوٹرلائز کریں، ابھی نہیں بنتی، یہاں دلیل نہیں بنتی، یہاں مناظرہ نہیں بنتا، یہاں اس کے ساتھ بیٹھنا نہیں بنتا، یہاں اس کے ساتھ اٹھنا نہیں بنتا، یہاں اس کے ساتھ بگاڑنی نہیں بنتی۔ ہمیں پتا وہ مناسبتیں کر رہا آگے سے بیٹھ کے، لیکن نہیں بنتی اس کے ساتھ یہاں پر یہ کرنا۔ کیوں؟ درجہ بدرجہ گھما کے لائیں گے اس کے پاس، ویٹ کریں گے، موجوں کا بھی ویٹ کریں گے۔ آپ کامیابیوں کے رازوں میں سے بڑا راز کیا ہے؟ اسٹیشن کریں اپنی جنگوں کو، اپنی ترقیوں کو۔ تیسرا بڑا اصول شریعت، آسانی لیں پتر، آسانی۔ ٹیڑے رستوں سے خدا بھی نہیں ملتا، منزل بھی نہیں ملتی، تھک بھی جائے گا آگے سے۔ بڑا اصول ہے شریعت کا، یرید اللہ بکم اليسر
आसानी लें। कुएं में उल्टा लटक के एहसान के दर्जे पे पहुंचने का कोई फॉर्मूला नहीं देखे गया कोई। अल्लाह आसानी से मिलता है, बहुत आसानी से मिलता है, मंजिलें भी आसानियों से मिलती है। सिराते मुस्तकीम सीधा है, सीधे पे मंजिल भी सीधी, दुश्मन भी दिखेगा, दोस्त भी दिखेगा, मुनाफिक भी दिखेगा। टेढ़ी पगडंडियों में जाने की क्या जरूरत है? जहां ज्यादा मसल एक्सर्ट होगा, जहां ज्यादा मसाइल खड़े होंगे, जहां ज्यादा पेचीदगी, सीधा आसानी में। कहीं पर बोल के वक्ती प्रेशर लेके कह देना आसानी होती है, कहीं पे खामोशी आसानी है, कहीं पर किनारा कशी आसानी है, और कहीं पर जाके अफ्शु सलाम करके, अगरचे नफ्स पे बड़ा है, सलाम करके बाद ये मुख्तलिफ महल के अंदर आसानियां क्या हैं, ये असातिज़ा बताएंगे आप।